हाय एंड अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। एक नए दिन और एक नए व्लॉग का आगाज़ करने जा रहे हैं। होपफुली आप लोग जहाँ कहीं भी होंगे ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। और जी यहाँ पे यूके में जो है ना हालात इतने ख़ास सूटेबल नहीं हैं, क्योंकि मैंने अपने लास्ट व्लॉग में आप लोगों के साथ शेयर किया था कि यहाँ पे जो है ना प्रोटेस्ट हो रहे हैं और लोग जो है ना वो सड़कों पे निकले हुए हैं। इसकी रीज़न मैंने आपके साथ कल भी शेयर की थी कि जो साउथ पोर्ट में वाक़या हुआ और उसके नतीजे में जो मतलब 3 लड़कियों को वहाँ पे कत्ल कर दिया गया, और उसके बाद स्टैबिंग के इस वाक़े के बाद मुसलमानों के अगेंस्ट जो है ना यहाँ पे एक तहरीक शुरू हो चुकी है। और एक्चुअली ना यहाँ पे यूके में 2 तरह के थॉट्स के लोग रहते हैं। एक को कहा जाता है यहाँ पे राइट विंग और दूसरे को कहा जाता है जी लेफ़्ट विंग। जो राइट विंग के लोग हैं ना, जो इस थॉट से ताल्लुक़ रखते हैं, उनका ये मानना है कि जी ये यूके या बरतानिया जो भी है ना ये हमारा मुल्क है, और यहाँ पे किसी भी तरह के जो दूसरे लोग हैं ना इमिग्रेंट्स, उनको नहीं आना चाहिए, सिर्फ यहाँ पे इंग्लिश पीपल को ही रहना चाहिए। और जो दूसरा विंग है ना लेफ़्ट विंग, वो ये सोचता है कि यहाँ पे यूके में हर कम्युनिटी का बंदा, हर मज़हब का बंदा जो है ना उसे हम मोस्ट वेलकम करते हैं, और ये एक मल्टी कल्चरल कंट्री है, तो यहाँ पे सबको इमिग्रेशन यानी कि इमिग्रेंट्स को आने की इजाज़त होनी चाहिए। अब जी ये जो एहतजाज या जो मुज़ाहिरे वगैरह साउथ पोर्ट में शुरू हुए थे ना, वो एक शहर से शुरू हुए थे, और तकरीबन 1000 लोग जो थे ना उस वक्त सड़कों पे थे। इतनी ज़्यादा बुरी सूरत हाल नहीं थी, यानी कि पुलिस सिर्फ उस वक्त इस सारी सिचुएशन को कंट्रोल कर रही थी। लेकिन अब इस वक्त ना पूरे के पूरे यूके में हाई अलर्ट लग चुका है। इवन लंदन में, यानी यहाँ जहाँ पे इनकी पार्लियामेंट है ना, वहाँ पे भी सिक्योरिटी हाई अलर्ट में है। पूरे के पूरे यूके में पुलिस और फ़ौज और सिक्योरिटी के जितने इदारे हैं ना वो इस वक्त हाई अलर्ट पे हैं, क्योंकि यहाँ पे एक तरह से ना खाना जंगी की सी सूरत हाल क्रिएट हुई है। वो लोग जो कि राइट विंग से ताल्लुक़ रखते थे ना, जो कि ये सोचते थे कि भाई यहाँ पे यूके में सिर्फ हम लोगों को ही रहना चाहिए, कोई भी इमिग्रेंट्स नहीं होना चाहिए, उन्होंने सोशल मीडिया के ज़रिए ये ख़बर फैला दी कि भाई ये जो जो भी वाक़या हुआ है ना वो मुसलमान उसमें इन्वॉल्व हैं, और मुसलमानों को बेसिकली टारगेट बनाया गया। और ये सारी की सारी साजिश के पीछे ना अब बातें ये सुनने में आ रही हैं कि इसराइल का हाथ है। ये सारी सिचुएशन जो है ना वो इसराइल के कहने पे क्रिएट की गई है, क्योंकि आप लोगों को पता है कि इसराइल ने जंग जो थी ना वो नाफिज की हुई थी, और जैसे ही यहाँ पे बरतानिया में हुकूमत चेंज हुई तो नए प्राइम मिनिस्टर ने ये ऐलान कर दिया कि भाई अब इस जंग को ना इसराइल ख़त्म कर दे। जैसे ही उसने ये ऐलान किया उसके बाद यानी कि कुछ अरसे के बाद ये वाक़या जो है ना वो देखने में आया है, और इतनी ज़्यादा इसने शिद्दत इख्तियार कर ली है, आप लोग यकीन माने इतना खौफ व हरास यहाँ पे फैला हुआ है कि हम लोग ना इस वक्त अपने घरों से भी बाहर निकलते हुए सोच रहे हैं कि भी बाहर जाएंगे तो एंटी मुस्लिम जो प्रोटेस्ट है वो कहीं हमारे ऊपर ही अटैक ना कर दे। तकरीबन हर शहर, हर कस्बे, हर टाउन और हर एरिए में जो है ना इस तरह के प्रोटेस्टर्स फिर रहे हैं। मोस्टली उन्होंने क्या है कि मास्क पहने हुए हैं या फिर उन्होंने नकाब किए हुए हैं, और वो मुसलमानों को ही बेसिकली टारगेट बना रहे हैं कि जो है ना मुसलमानों की या अगर गाड़ियां हैं उनको नुकसान पहुंचाया जाए, अगर वो गाड़ी में ट्रैवल कर रहे हैं तो गाड़ियों पे भी अटैक हो सकता है, उनकी औरतों के ऊपर भी वो अटैक कर सकते हैं, ये उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। और इसी तरह से जो है ना औरतों के चेहरों पे तेज़ाब फेंकने के भी वाक़यात देखने में आ रहे हैं, सुनने में आ रहे हैं। बहुत ज़्यादा खौफ व हरास यहाँ पे फैला हुआ है। एंटी मुस्लिम बिहेवियर इतना ज़्यादा अरूज पकड़ चुका है कि ये अब सुनने में आ रही है बात कि ये अब आग जो कि 1000 लोगों से स्टार्ट हुई थी, अब वो तकरीबन हर शहर में फैल रही है। और इस वक्त फ़ौज और पुलिस जो है ना अपनी फुल सिक्योरिटी और फुल अपनी एफर्ट के साथ इन प्रोटेस्टर्स को रोकने की कोशिश कर रही है। प्राइम मिनिस्टर के भी बार बार बयानात आ रहे हैं। बहुत ज़्यादा क्रिटिकल सिचुएशन हुई है पूरे के पूरे कंट्री में, और हम लोग अभी जिस एरिया में रह रहे हैं ना ये लंदन के नियरेस्ट है, और लेकिन यहाँ पे अभी इतना ज़्यादा सिचुएशन यानी कि आप कह लें कि प्रोटेस्टर हमें ऑन ऑन द रोड नहीं नज़र आ रहे, लेकिन स्टिल अभी जैसे कि मुल्क की सूरत हाल चल रही है तो हम लोग इस चीज़ को एक्सपेक्ट कर रहे हैं, बाहर जाने से डर रहे हैं, और खौफ व हरास तो फैला हुआ है कि भी ये काम कहीं पे भी हो सकता है। इस चीज़ का कोई पता थोड़ी ना है, क्योंकि राइट विंग के जो लोग हैं ना सोशल मीडिया के ज़रिए लोगों में ये आग भड़का रहे हैं ब्रिटेन में और नौजवानों में कि भी इनफ इज़ इनफ, तमाम के तमाम मुसलमानों को
کالوں کو، امیگرینٹس کو، ہر طرح کی کمیونٹی کو یہاں سے نکال دیا جائے. ہمیں ہمارا انگلینڈ یا ہمیں ہمارا جو یو کے ہے نا وہ واپس چاہیے. اس حد تک ایکسٹریم پہ جا چکے ہیں یہ لوگ کہ بھی یہاں سے ہر طرح کے امیگرینٹس کو نکال دیا جائے. بہرحال جی ابھی ہم لوگ تو صرف سچویشن دیکھ رہے ہیں، نیوز کے اوپر ہماری نظر ہے، اور ہوپ یہی ہے کہ بھی سچویشن انڈر کنٹرول آ جائے گی. لیکن جب عالمی طاقتیں اس سب کے سارے معاملے میں انوالو ہو جائے نا، اور جب یہ سچویشن جان بوجھ کے کریٹ کی جائے، تو پھر آپ اس بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے، آپٹمسٹک رہ سکتے ہیں کہ بھی جو بھی ہوگا اچھا ہی ہوگا. لیکن فی الحال میں آپ کو یہی بتا رہی ہوں کہ یہاں پہ جو آگ لوگوں کے اندر تھی نا، مطلب ایک دبی ہوئی چنگاری تھی کہ بھی اینٹی مسلم بیہیویئر، یہ زیادہ تر یورپین کنٹریز میں دیکھنے ہمیں آتی تھی، اور اسپیشلی فرانس میں تو یہ چیز بہت ہی کھلے عام تھی کہ عورتیں جو ہے نا، مسلم عورتیں یہاں پہ حجاب نہیں پہن سکتی، مسلمانوں کو وہ لوگ نہیں ایکسیپٹ کرتے تھے. اب وہی چیز جو ہے نا یہاں پہ ہمیں یو کے میں بھی دیکھنے کو مل رہی ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ اتنی نفرت اور اتنا برا قسم کا ان لوگوں کا بیہیویئر جو ہے نا وہ اب کھل کے سامنے آ رہا ہے. لندن میں بھی ہائی سیکیورٹی الرٹ کر دی گئی ہے، فوج بھی یہاں پہ بلا لی گئی ہے کہ بھی کسی بھی قسم کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے کہ اگر یہ پروٹیسٹرز جو ہیں وہ پارلیمنٹ کے اوپر حملہ کر دیتے ہیں تو پھر اس کے وقت یہاں پہ فوج ہو اور جو سیکیورٹی کے ادارے ہیں وہ بھی اس وقت ہائی الرٹ میں ہیں. میں اس وقت یہ فیل کر رہی ہوں کہ یہاں پہ جو اینٹی مسلم ان لوگوں کی ایک تھاٹ تھی نا، یا جو ایک رائٹ ونگ کے لوگ تھے، وہ اس چیز کو بہت زیادہ بھڑکا رہے ہیں، اور دوسرے لوگوں کے اندر بھی وہ یہی تھاٹ پیدا کرنے کی کوشش کر رہی ہیں کہ مسلمانوں کو، اسپیشلی مسلمانوں کو نا اس کنٹری سے جانا چاہیے. ان کے لیے یہاں پہ مزید کوئی جگہ نہیں ہے. لوگ اس قدر خوف و ہراس میں مبتلا ہیں کہ وہ فیملیز جو کہ یہاں پہ ایک عرصہ دراز سے رہ رہی ہیں اور ان کی دوسری تیسری نسل یہاں پہ ہے، تو وہ بھی اس وقت جو ہے نا ٹربل کا شکار ہوئے ہیں. بہت زیادہ ان کو پریشانی ہے اور بہت ہی کریٹیکل قسم کی یہاں پہ سچویشن چل رہی ہے. اب جی چونکہ اس سارے کے سارے معاملے کے پیچھے اسرائیل کا ہاتھ ہے، سننے میں آ رہا ہے کہ سب کچھ اسرائیل ہی کروا رہا ہے، کہ ہمیں جو جنگ کو بند کرنے کے لیے اعلانات کیے جا رہے تھے اور یہ کہا جا رہا تھا کہ ہم مزید آپ کو سپورٹ نہیں کریں گے، اب جان بوجھ کے وہ چاہ رہے ہیں کہ امریکہ اور برطانیہ دونوں جو ہیں ہمیں اس جنگ میں سپورٹ کریں، اور ہمارے ساتھ یہ جو ہم نے یہ وار امپوز کی ہوئی ہے نا اس میں ہمیں سپورٹ ملے، ہمیں اسے بند کرنے کو نہ کہا جائے. اب یہ جو پروٹیسٹ وغیرہ ہیں یہاں سے یو کے سے پھیلتے پھیلتے پورے کے پورے یورپ میں پھیلیں گے، اور ایک آپ کہہ لیں کہ تھرڈ ورلڈ وار مائٹ بھی کریٹ ہو جائے. بہت ہی آپ لوگ ابھی انڈر ایسٹیمیٹ کر رہے ہیں. اگر آپ لوگ نیوز کے ساتھ ان کانٹیکٹ ہیں نا تو آپ لوگوں کو یقینی طور پہ اس بات کا اندازہ ہوگا کہ یہاں پہ یو کے میں اس وقت ہم لوگ اسپیشلی مسلم کمیونٹی جو ہے نا وہ کتنے برے قسم کے حالات جو ہے نا وہ فیس کر رہی ہے. یہاں پہ یو کے میں آنا اور یہاں پہ رہنا تو جو مشکل تھا ہی تھا، یعنی کہ یہاں پہ آ کے نئے نئے لوگوں کے لیے سروائیول کی جو جنگ ہے، لیکن ابھی اس وقت جو ہے نا ایسی سچویشن کریٹ ہوئی ہے کہ وہ لوگ جو کہ یہاں پہ ایک اپنی نسلیں یہاں پہ گزار چکے ہیں نا، ان لوگوں کو بھی اب یہی سچویشن نظر آ رہی ہے کہ شاید ہم لوگوں کو یہ کنٹری اب چھوڑ دینا چاہیے، اور اب یہاں پہ ہمارے لیے کوئی بھی زیادہ سپیس نہیں رہی ہے. کیونکہ دیکھیں ایک بیہیویئر ہوتا ہے جو کہ اندر دبا ہوا ہو، اس کے بارے میں انسان اتنا کانشیس نہیں ہوتا، لیکن جب یہ چنگاری سامنے بھڑک کر آتی ہے اور پھر آپ لوگ اتنا اپنے بارے میں نیگیٹو قسم کے ریمارکس اور اتنا فیلنگ اور لوگوں کی آنکھوں میں نفرت دیکھتے ہیں، تو ایسی سچویشن میں اپنے بچوں کو اسکول میں بھیجنا اور یہاں پہ سروائیو کرنا بہت ہی زیادہ مشکل کام ہے. اور اس وقت برطانیہ میں جو ہے نا یعنی کہ بہت ہی زیادہ پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، اور ایک طرح سے میں تو یہی کہوں گی کہ خانہ جنگی کسی صورتحال ہے. اینٹی مسلم بیہیویئر اور اینٹی مسلم جو فیلنگز تھی نا وہ ساری کی ساری کھل کے سامنے آ رہی ہیں. بہرحال ابھی ہم لوگ یہیں پہ ہیں اور یہاں پہ دیکھیں گے ابھی سچویشن کیا بنتی ہے اور کس طرح کی صورتحال ہوگی. اگر زیادہ ہی صورتحال بری ہوگی تو اوبویسلی اپنا ملک پاکستان تو ہے، وہاں پہ واپسی کا راستہ تو ہے، تو تب ہم لوگ جو ہیں موسٹلی لوگ میرے خیال میں بیک ٹو پیویلین آئیں گے. جی تو آج کے لیے فی الحال اتنا ہی ہے. مزید اگر کچھ اپڈیٹس ہوئیں تو وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے. چینل کو بھی آپ لوگ جلدی سے سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور جی اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ یہاں پہ جتنے بھی مسلمان رہ رہے ہیں ان کو ایسی صورتحال میں کیا کرنا چاہیے. ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. انٹل دین اللہ حافظ.